नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा और हमारे इस खास कार्यक्रम मोदी, मुल्क और मुसलमान में आप सभी का स्वागत करती हूं। मोदी, मुल्क और मुसलमान इसीलिए क्योंकि आज जब भारत दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और आने वाले 5 सालों में तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने की राह पर है, तो कामयाबी का ये सफर भारत के मुस्लिमों के योगदान के बगैर संभव नहीं है। आज अगर पीएम मोदी 2047 में विकसित भारत का संकल्प लेकर चल रहे हैं, तो उनके इस संकल्प को पूरा करने का जिम्मा देश के 140 करोड़ लोगों के साथ देश के करीब 19% मुसलमानों का भी है। वो इसीलिए क्योंकि आज भारत में इंडोनेशिया के बाद सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी रहती है। न सिर्फ रहती है बल्कि इस देश को आगे बढ़ाने में अपना सहयोग भी करती है। लेकिन सियासत का चश्मा ही कुछ ऐसा है कि मुसलमानों को एक वोट बैंक की तरह देखे जाने लगा और इस वोट बैंक के अपने अपने ठेकेदार भी पैदा हो गए। लेकिन इन ठेकेदारों से मुस्लिमों को क्या मिला, ये बड़ा सवाल है। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल है कि आखिर आज देश के मुस्लिम मोदी सरकार के बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि पीएम मोदी की नेशनल पॉलिटिक्स में एंट्री से पहले ही एक नैरेटिव तैयार कर दिया गया था। नैरेटिव ये कि वो देश के मुस्लिमों को बतौर नेता पसंद नहीं है, वो मुसलमानों के बीच अलोकप्रिय हैं। लेकिन क्या वाकई में ऐसा है? और इस तरह के नैरेटिव्स जिस बुनियाद पर गढ़े गए, उनकी हकीकत क्या है, ये बड़ा सवाल है। और सवाल ये भी कि आखिर देश के मुस्लिमों के प्रधानमंत्री मोदी और उनकी सरकार के प्रति विचार क्या है। क्या वाकई में वो उन्हें नापसंद करते हैं या फिर उनसे प्यार करते हैं? हमारा कार्यक्रम मोदी, मुल्क और मुसलमान इन्हीं सवालों की पड़ताल करता है और इसीलिए इसी सिलसिले में जब हम शहर दर शहर गुजरे, तो जो जवाब मिले वो न सिर्फ दिलचस्प थे बल्कि आंखें खोल देने वाले थे। इसीलिए आज आपको भी हमारा ये शो जरूर देखना चाहिए, ताकि मुस्लिमों को वोट बैंक की तरह देखे जाने की जगह देश के विकास में उनकी भागीदारी, उनकी जरूरतों और उनके विचारों को भी सुना और समझा जाए। और जिस बुनियाद पर प्रधानमंत्री मोदी को लेकर मुस्लिमों के बारे में नैरेटिव्स गढ़े जाते हैं, उनकी हकीकत भी बेपर्दा हो जाए। तो आइए शुरुआत करते हैं मोदी, मुल्क और मुसलमान की। मोदी, मुल्क और मुसलमान प्रोग्राम के इस पड़ाव में आज हम श्रीनगर के सेंट्रल कश्मीर में मौजूद हैं और तस्वीरें थोड़ी सी आपको दिखाएंगे। पुरसुकून और माहौल जो है बिल्कुल शांत है, ठंडा है। पर्यटक, लोकल, बाहर के सब आते जाते हैं। मामलात बहुत सारे हैं। बिजली का टैरिफ जो है वो काफ़ी हाई है। एम्प्लॉयज़ के मसाइल हैं। अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा इशू है। लेकिन जम्मू कश्मीर आते आते जब आप प्राइम मिनिस्टर मोदी की बात करते हैं, तो एक आम कंसेप्ट था कि शायद मोदी जो है एक ही कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है और शायद मुसलमानों के लिए या मेजॉरिटी कम्युनिटी जो है मुस्लिम्स की, चाहे वो हमारा श्रीनगर हो, राजौरी हो या नॉर्थ हो, साउथ हो, जो भी इलाके हैं, शायद ये कंसेप्ट कंसीव करने में, शायद इस बात को पहुंचाने में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता कामयाब हुए या नहीं हुए कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जब जम्मू कश्मीर का दौरा किया है, अभी कश्मीर और उससे पहले जम्मू, फिर दोबारा जम्मू का दौरा करेंगे, लोकसभा चुनावों का बिगुल बज चुका है। आज मैं आपको डाउनटाउन के उन 5 बच्चों से मिलाऊंगा जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के इस कार्यकाल के बारे में अपनी राय, हालांकि बोलना पसंद नहीं करते हैं। इनको बड़ा मैंने कहा कि आपको बोलना है, वो कहते नहीं, हम क्यों बोलें, आप ही हमारी बात पहुंचाएं। बहरहाल मैंने कोशिश की और सीनियर सुप्रीटेंडेंट पुलिस रिटायर हुए शबीर अहमद गिलानी साहब, जिनका ताल्लुक नॉर्थ कश्मीर के फ्रंटियर डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा करना से है, उनसे गुजारिशात की कि बच्चों के साथ बैठकर थोड़ा मुझे रहनुमाई करें कि मोदी, मुल्क और मुसलमान में आज कश्मीर कहाँ पर है। गिलानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी रहनुमाई कीजिएगा, मोदी, मुल्क और मुसलमान ट्रिपल एम को जब आप देखते हैं, तो ये ट्रिपल एम जम्मू कश्मीर में किस तरफ जाता है और इसके असरात क्या देखने को मिले हमें? आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपको आपके इस सवाल का या इस टॉपिक पे बात करने से पहले, चूँकि मैं सीनियर सिटीज़न हूँ और कम से कम 50 साल की यादाश्त तो मुझे है सियासत की, हिंदुस्तान की सियासत की। श्रीमती इंदिरा गांधी जी के बाद जितने भी प्राइम मिनिस्टर आए, उनको मैंने पढ़ा है और उनके काम हिंदुस्तान के अंदर जो है वो देखे हैं, आप ही लोगों की वसातत से, मीडिया से, प्रेस से, प्रिंट से।
اور جب ہم مودی جی کے بارے میں اور ملک ہندوستان اور مسلمانوں کے بارے میں خاص طور پہ کشمیر سے تعلق رکھنے والا جو ٹاپک ہے اس میں یہ بتاؤں گا تو کہ اس میں ایک کمپیریٹیو سٹیٹمنٹ جو ہے وہ میں اس طرح سے آپ کو بیان کروں گا نٹشل میں ہی کہ پچھلے کئی دہائیوں سے جو یہاں پہ ایک رجحان تھا اس رجحان سے کہیں بہتر ان 10 سالوں میں کشمیر کے مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ ترقی کے کام ہوئے ہیں اور لوگوں کے دماغ سے یہ بات میرے خیال میں آہستہ آہستہ نکل گئی ہے کہ یہ پرائم منسٹر جو ہیں یہ ایک ہی طبقے کے پرائم منسٹر نہیں ہیں بلکہ پورے ملک کے پرائم منسٹر ہیں اور ملک کے اندر جتنے بھی بسنے والے مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں یہ ان کے پرائم منسٹر ہیں. اس طرح کی بات جو ہے وہ ان 10 سالوں میں ہمیں پتہ یہ چل چکا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو میں یووا کے پاس جاؤں گا. حالانکہ یہ بیچارے کہہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی بات نہیں کرنی ہے. پرائم منسٹر مودی کا کاریہ اب تقریباً تیسری ٹرم آنے والی بھی ہے. اگر الیکشن میں وہ جیت گئے 2 ٹرم ان کی ہو رہی ہے مکمل. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے سر بات یہ ہے جب سے مودی جی کی حکومت آئی ہے یہاں پہ سب کچھ نارمل جیسا ہوا. یہاں پہ دنگے فساد ہوتے تھے وہ بند ہوا, قتل و غارات ہوتے تھے وہ بند ہوا اور مودی جی نے یہاں پہ بہت ساری اسکیم کھلے رکھی ہے جس میں مطلب یہاں کے لوگ فائدے اٹھاتے ہیں. آدھے لوگوں نے فائدے اٹھایا, آدھے لوگوں نے ابھی تک نہیں اٹھایا. اور دوسری بات یہ ہے جو یہاں پہ ریناواری ہاسپٹل ہے وہاں پہ مطلب اس نے لوگوں کے لیے گولڈن کارڈ نکالا. اس پہ دوائی فری ملتا ہے, وہ بہت اچھا ہے. بیماروں کا علاج فری میں ہوتا ہے, آپریشن ہوتا ہے, ہر کوئی چیز. مطلب آپ سری نگر کے کس علاقے سے ہیں؟ میں ریناواری سے ہوں سر. ریناواری میں مجھے بتاؤ کہ یہ جو 5-10 سال ہے کوئی انتر کوئی تبدیلی آئی آپ کے ڈاؤن ٹاؤن کے ایریا میں ریناواری میں, اور کیا کرنا چاہے پرائم منسٹر کو تاکہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ جڑ جاتے ہیں؟ ہاں جی سر, مسئلہ یہ ہے ہمارے سائڈ سے مطلب جو سڑکیں ہیں وہ سب ختم ہوئے ہیں. وہاں پہ کوئی آتا نہیں دیکھنے. آتے ہیں سب کوئی, لیکن کانگریس کا پارٹی آتا ہے, PDP کا پارٹی آتا ہے, نیشنل پارٹی آتا ہے, خالی دیکھتا ہے, کرتا کوئی کچھ نہیں. BJP آئے, انہوں نے لائٹس لگائے, بہت سارے کام کیے وہاں پہ. تو ڈاؤن ٹاؤن میں کام ہو رہا ہے؟ جی سر. ڈاؤن ٹاؤن میں فوڈ ریشن وغیرہ وغیرہ وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے ایکولی؟ سر ہوتا ہے. تو کیا غریبوں کے لیے جو ریشن فری رکھی ہے وہ بھی چل رہی ہے؟ جی وہ چلتا ہے, فری راشن فری ملتا ہے سر. اچھا گیلن صاحب یہ دیکھیے نا, یہ بڑی چینج ہے جو آپ کو ریناواری شہر کے علاقے میں ہے, اور ریناواری جو ہے وہ ڈاؤن ٹاؤن کا چہرہ مانا جاتا ہے اور یہ پورے شہر کا دل ہے. اور جب آپ اس کے آس پاس میں ٹوپوگرافی دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ وہاں پہ سائن بورڈز لگے ہیں. یہ تبدیلی جو گراؤنڈ پہ ہے اس کا معنی کہ ہم مودی نے پروو کر دیا کہ وہ صرف ہندوؤں کا ہی وزیر اعظم نہیں ہے؟ 100% آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی کہ یہ تو میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ پہلے تو یہ بات تھی کہ یہ کہیں کہ وہ ایک ہی طبقے کے وزیر اعظم ہیں, لیکن ایسی بات نہیں ہے. ایک طبقے کے وزیر اعظم نہیں ہیں بلکہ ملک میں بسنے والے سب لوگوں کو. اور کشمیر سے مطلب اگر آپ کشمیر کی بات کر رہے ہیں تو پھر آپ تو خود دیکھ سکتے ہیں نا, یہاں پہ آپ سری نگر سٹی آپ دیکھیے کہ سٹی کا کتنا مطلب ایک زمین آسمان کا فرق ہے. پہلے میں بھی 1970 سے سری نگر میں ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ, اس کے بعد نوکری میں ہم نے دیکھا ہے یہاں پہ کیا تھا. آج تو یہاں 4 چاند لگے ہوئے ہیں. بچوں سے پھر بات کرتے ہیں. آپ آگے آ جاؤ, آپ اپنا پریچے کراؤ. کہاں سے آپ؟ میں ریناواری سے ہوں, سری نگر چھوٹے کسان. بتاؤ, یووا جو ڈاؤن ٹاؤن کا ہے عموماً کہا جاتا تھا کہ یہ ایک طبقے کے ساتھ بہت زیادہ وابستہ رہتا ہے اور اس کو ان چیزوں میں دلچسپی نہیں ہے. کوئی حکومت آئے نہ آئے, کوئی جائے. آپ کے دوست یار وغیرہ کیا کہتے ہیں موجودہ وقت میں جب آپ مودی ملک اور مسلمان کی بات کرتے ہیں؟ ویسے شکر اللہ کا وہ حالات بہت اچھی ہو گئی ہے. بتاؤ, ایک کنسپٹ تھا کہ پرائم منسٹر مودی شاید مسلمانوں کے لیے کام نہیں کرے گا. کیا لگ رہا آپ کو؟ سیدھا بولنا, صاف بولنا. ہاں جی, پہلے جب آئے تھے, جب پہلے سال ان کا تھا تو یہ نہیں لگ رہا تھا یہ کچھ کام کرے گا اچھا ویسا. ہم کو ڈر لگتا تھا ایسے, کچھ ڈر ہی لگتا تھا پہلے مودی سے, نام سے ہی ڈر لگتا تھا. ہوتا تھا جب سنا وہ مسئلہ یہ مسئلہ تو ڈرتے تھے. پھر ٹائم ہو گیا, پھر ہم نے چینجز دیکھی, چینجز آتے ہوئے چینجز. ماشاء اللہ ابھی ہم سری نگر جائیں گے, لال چوک کے علاقے میں جائیں گے, ادھر پہ سب ہم جاتے ہیں, یہاں سب فل اسمارٹ سٹی ہو گئی ہے. پھر لائٹنگ چینج, سڑک بھی چینج ہو گئی ہے. آپ کی طرف آنا چاہیں گے, آپ تھوڑا سا آگے آ جاؤ. آپ بتا, مودی ملک اور مسلمان کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھو 3 ہیں, مودی ہے, ملک ہے اور مسلمان ہے. سچ بولنا اور دل سے بولنا کہ پرائم منسٹر کو آپ کہاں دیکھتے ہیں؟
دیکھیے ہم پرائم منسٹر کو اچھے کام کیا ہم یہاں پہ سری نگر میں. آپ اپنے بارے میں بتاؤ. بہت روزان ریناواری مشنو شاکر. ہاں شاکر بھائی آپ بتاؤ نا اپنے بارے میں, کیا پرائم منسٹر مودی کے ٹائم کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ سہ مان اصل پہ وچان گۄڈٕ تھٲو سیٚدِ 2010 مز حالات ٲسۍ خراب, پتہٕ گٔے اوترٕ پٮ۪ٹھ مان ژٕ یِہوے ؤری 2 ؤری گٔے حالات فُل کامہِ گٔے مان ژٕ یہِ رِشوت گوٚو ختم حظ. ہاں جی, یہاں یہ بول رہا ہے کہ جو یہاں پر حالات پہلے یہی حالات خراب ہوتی تھی, پہلے وہ جو اب ایسا ٹھیک ہو رہا ہے, جو کام ہو رہا ہے. مودی جی نے یہاں پہ اسکیمیں بہت سے نکالی. مودی جی نے کشمیر میں یہ بھی کیا گرہ منتری نے کہ مسلمانوں کے لیے جو ایک امیج ان کا تھا اس میں کوئی تبدیلی تو نہیں, سچ بولنا کہ امیج جو مسلمانوں کے سامنے مودی کی ہے وہ کیا تبدیل ہوئی؟ آپ کا پرسپشن مائنڈ میں کیا تھا اور کیا آپ کی اوپینین غلط نکلی؟ ہاں جی, وہ تو نکلی. ہم سوچ رہے وہ ایسا ہے ویسا ہے, کام نہیں کرے گا. تو جو مودی صاحب اب وہ کام کر رہے, بہت اچھے کام کر رہے ہیں. یہاں پہ بی پی ایل آ رہی ہے, راشن جن کے پاس ہے وہ ان کو 2-3 kg فری مل رہا تھا ایک بندے کو. اس میں وہ 20 kg تک, جو اے پی ایل ہے وہ ان کو فری نہیں ملتا ہے. اور راشن تھوڑا کم کیا گیا ہے, تھوڑا جو پہلے تو ہمارے پاس 50 kg دیتے تھے ایک. کشمیر میں ایک اور پالیٹکس تھی, سپریٹزم کی پالیٹکس تھی, وہ مودی اور گرہ منتری کے چلتے ختم ہوئی. آپ نے اس فیز کو دیکھا, اس فیز کو دیکھا, کتنا انتر آپ کو ملا؟ 90%, 101%. اب جو وہ دنگے سڑک پہ چلتے تھے ایسے ڈر لگتا تھا چلنے میں, یار کچھ ہو جائے یار, اب تو پھر جیل میں جانا پڑے گا, کچھ ہو گیا, کسی نے مارا, پتھر مارا, ہم وہی کو چلنے کو ڈرتے تھے یہاں پہ یار. مودی کے آتے وہ ختم ہو گیا, وہ ختم ہو گیا. ابھی کچھ کہیں بھی جاؤ, نو ٹینشن, وہ ٹینشن نہیں ہوا. اب پکڑے گا پولیس, یہ ہوگا مسئلہ ہوگا, وہاں پہ پتھر مارے گا ہم کو پکڑے, وہ مسئلہ نہیں, وہ سب کچھ کلیئر ہو گیا یہاں پہ ماشاء اللہ. اور یہاں پہ دیکھا جائے گا یہ 0 برج یہاں پہ کافی اسمارٹ ہے ابھی اس ٹائم, اس کو بھی سب چیزیں ڈیولپ کیا جا رہا ہے یہاں پہ ماشاء اللہ. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ اگلا مرحلہ کیسا ہو؟ اگلا مرحلہ انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. ایکچولی بات یہ ہے سر, پہلے جب 2016 میں مودی جی نے جیتا تھا اس ٹائم ہم اس کا سپورٹ نہیں کرتے تھے. جب ہم نے اس کے کام دیکھے تھے اس ٹائم ہم اس کا سپورٹ کرتے ہیں. تو کون سے کام دیکھے آپ نے جس کو لے کر کام کیا سر, مطلب اسکیمز کھولے ہیں مودی جی نے جو غریبوں کے پاس پہنچ گئے. بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ, مطلب وہ اسکیمز کھولے. اور گولڈن ملا, بیٹیوں کو فائدہ ملا؟ بہت سارے کو ملا سر, بہت سارے کو سر ملا. اچھا, آپ بھی اپیل کرنا چاہتے ہیں؟ ہاں مودی سر پھر سے آنا چاہیے ہمارا. ہم اپیل کرتے ہیں. ہمارا ساتھ, ہم اس کا ساتھ دیں گے. جیسے وہ ہمارا فائدہ جو کام کیا ہم اس کے وہی ویسے اچھے کام کرتے ہیں. وہ چلے گئے, ہم 10 قدم چلیں گے, وہی مسئلہ ہوتا یعنی ہے. ایک قدم وہ چلے تھے یا چل رہے ہیں؟ چل رہا ہے اس ٹائم, وہ چل رہا ہے. ہاں تیار ہے اس کے لیے. صاحب یہ یووا جو کہہ رہا ہے کہ 10 قدم آپ چلیں گے, میں 10 قدم چلوں گا, یہ تبدیلی کیسی ہے؟ یہ بہت اچھی تبدیلی ہے, اور یہ تبدیلی تو ہونی تھی. دیکھیے نا, مطلب آج کل نوجوانوں کے لیے ہی جو ہے وہ پرائم منسٹر سوچ رہے ہیں. انہوں نے نبض پکڑی یہاں پہ. کشمیر میں جو بھی حالات تھے, ان حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے انہوں نے نبض, ایک جیسے بیمار کی نبض پکڑی جاتی ہے اور بیماری کو دیکھا جاتا ہے. ہوم منسٹر صاحب نے بھی اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ بڑی زبردست سائیکالوجی, نفسیات کو دیکھا ہے کہ یہاں کا نوجوان جو ہے وہ چاہتا کیا ہے. یہاں کا نوجوان جو ہے چاہتا کیا ہے, نوجوان کو چاہیے کیا. نوجوان کو, یہاں کے نوجوان کو پہلے یہ تھا کہ ورگلایا گیا اور دشمن کی بندوق یہاں کے نوجوان نے اٹھائی. اس چیز کو ختم کیا اور یہاں کے نوجوان نے اپنے ملک کی بندوق اٹھائی اور اس دہشت گردی کو, اس ٹیررزم کو جو ہے یہاں کے ہی لوگوں نے ختم کیا, جس میں سیکیورٹی فورسز کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے. اور جہاں تک آپ نے ترقی کی بات کی ہے, یہاں مسلم پاپولیٹڈ جو ہے یہ میجارٹی اسٹیٹ ہے جموں اور کشمیر میں تو زیادہ یہاں پہ یہ ہے. یہاں پہ ترقی اتنی ترقی ہوئی ہے کہ آج جو نیا سلسلہ چل رہا ہے, آپ سڑکوں کے جال دیکھیے, جگہ جگہ فلائی اوور بن رہے ہیں. چونکہ میں رہتا ہوں, آپ نے بتا دیا کہ میں ٹنگ ڈھار لاسٹ بارڈر رہتا ہوں, اور وہاں پہ بھی اسی پارٹی کی حکومت نے جو یہ مطلب ایک
दोनों मुल्कों का जो आपस में सीज फायर जो हम सबसे पहले अफेक्टेड थे। जब पाकिस्तान का गोला आता था वो हम लोग मरते थे उस गोले से, और वो सीज फायर हुआ और उसके बाद तंगधार प्राइम मिनिस्टर मोदी कह रहे थे हुआ, ये तो मेरे ख्याल में उससे पहले हुआ। अपने जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे आपके मनमोहन सिंह साहब, नहीं जी, बीजेपी के जी, वाजपेयी जी जब गए लाहौर और वहाँ पे, उसके बाद ये चीज़ हुई। लेकिन इन्होंने कंटिन्यू किया इस चीज़ को, समझते हुए कि ये कितनी फायदेमंद चीज़ है। युवा की तरफ जाऊंगा इस बात को लेकर। ये जो जी एक बात मैं आपको ये कहना चाहूँगा, वो ये है कि चूंकि मैं बॉर्डर पे रहने वाला हूँ और बॉर्डर से ही मैंने देखा जहाँ पे हम करना टंगधार से हम बस लेने के लिए 40-50 किलोमीटर पैदल चल करके आते थे। सड़क है वहाँ पे, सर्दियों में रास्ता बंद होता है, साधना टनल है वहाँ पे, और हमने ये चीज़ जो है मोदी सरकार को और मोदी जी के यहाँ पे उनके सामने ये चीज़ लाई हुई है, जिसके ऊपर जो मिनिस्टर हैं गडकरी जी, उन्होंने वादा किया हुआ है कि साधना टनल विकास जो है, साधना टनल वो हो जाएगा। आपकी तरफ आना चाहूँगा कि ये कह रहे हैं कि जो फ्राइडेज़ में हमारा स्ट्राइक होता था, बंद होते थे, देखिए हम इस माहौल में पड़े बड़े हैं, हमने देखा हुआ है, हालात को देखा, सब कुछ। आप इस तरफ बचे, इस तरफ आ जाओ, आप सब एक तरफ आ जाओ, गिलानी साहब साथ साथ चलो, इस तरफ आ जाओ। ये माहौल आप किस तरह से देखते हैं? मीर वाइज साहब भी अब निकलने लगे हैं बाहर और उनका हमने खुतबा वगैरह सुना, ये तब्दीली किस तरह देखते हैं आप? मसला ये था सर, जामिया बंद होती थी जुमा के दिन और फ्राइडे के दिन हर कोई चीज़ बंद होता था, यहाँ पे हड़तालें होते थे, वो सब खत्म हुआ। अब हमारा एक ही रिक्वेस्ट है, जामिया जो है वो उस टाइम भी बंद होता है जुमा के दिन, उसको कंटिन्यू रखा जाए नमाज के लिए। जी सर, नमाज के लिए सर। और एक चीज़ है सर, हमने लोन पे ई रिक्शा लाए थे, हमें किसी जगह पे चलने नहीं देते, हमने वो लोन पे लाए थे। हम पीएम से अपील करते हाँ, हम मोदी से अपील करते हैं, हमें चलने दे रोड पे, हमें किसी जगह पे चलने ही नहीं देते हैं। ई-रिक्शा जी सर, हम अपना रोज़ा कमाते हैं उसी में, लेकिन हमें किसी जगह पे चलने नहीं देते हैं। आप बताना चाहेंगे कुछ? क्या डिमांड है आपकी प्राइम मिनिस्टर? सर ये डिमांड है जो भाई ने बोला, जो ई रिक्शा की और बिजली टैरिफ की। जी हाँ जी सर, मेरी भी यही रिक्वेस्ट है, और मेरी एक हमारी रिक्वेस्ट है रिक्वेस्ट मोदी है सर, जो में खुली होनी चाहिए। मेरी एक रिक्वेस्ट और है, मोदी सर जी आना चाहिए एक और हुकूमत के लिए। आप भी यही कहते हैं? जाहिर है, बिल्कुल जाहिर है, हमें उम्मीद है उनके साथ। और मैं जैसे पहले मैंने आपको कहा कि हमारा सर्दियों में जान जोखिम का काम है और हमारे लोग जो है मारे जाते हैं। एक डेथ ट्रैप है, एक डेथ ट्रैप है। पीएम को आना चाहिए और हम उनसे ये कहें कि हमारे कर्नाटक वाले लोगों की अगर आप तरक्की चाहते हैं तो फिर साधना टनल जो है ये बनना चाहिए। ये हमारी यही हम कहना चाहते हैं, जामिया खुली होनी चाहिए। वहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं फ्राइडे के दिन, बहुत सारे लोग गांव से आते हैं, बहुत सारे लोग। परसों भी बहुत लोग आए थे और उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी। तो क्या ये कंसेप्ट अब क्लियर हो गया कि प्राइम मिनिस्टर मोदी सबका है, मुसलमानों का? वो तो सबका है, मगर इस तरफ तो बंद होना चाहिए, वो गलत है। रिक्वेस्ट करते हैं सब कुछ, बस यही रिक्वेस्ट है जी। जो परसों यहाँ पे शब था, बहुत लोग गाँव से आए थे, कश्मीर में बहुत से गाँव से आए थे, कुपवारा से आए थे बहुत लोग नमाज अदा करने के लिए जामिया में। फिर जब वहाँ पहुँचे वहाँ तो बंद ही था। फिर तो हालात जब ठीक है, ये सब ठीक आप देखना चाहते हैं? वो सब हम पहले जैसे हम बहुत खुश होते हैं जब जामिया ओपन होती है, नमाज पढ़ते हैं, वहाँ पे अलग ही सुकून मिलता है। ईद नमाज भी। अब ईद आने वाले 2 दिन है, अब वही हम उधर ही अदा करने चाहते हैं, नमाज वो ओपन होनी चाहिए। बस यही रिक्वेस्ट है। अब हमारे वो हालात तो क्लियर हो गए, जब बस यही लगता है हालात क्लियर है तो जामिया खुली होनी चाहिए, हर कोई मस्जिद खुली होनी चाहिए, नमाज भी अदा हो जाएगी। बहुत ओपन है, अच्छे हालात है। अब ये रिक्वेस्ट है, ये भी अच्छे होनी चाहिए। बिल्कुल, जामा मस्जिद तो एक मजहबी अदारा है, इसमें तो कहीं भी फिर जाकर के वहीं अटकेंगे हम। जो सवाल है आपका, तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये बात आएगी कि हाँ, कि ये ट्रिपल एम में है कि अगर इस तरह की बात है मोदी मुल्क और मुसलमान, तो फिर जामिया जो है इसको खुला रहना चाहिए। मसला ये है सर, जो बेरोजगार थे उन्होंने ई रिक्शा लिया है लोन पे, मैं उन्हीं की बात करना चाहता हूँ सर, उनको चलना दिया जाए रोड पे सर, बस मेरी एक रिक्वेस्ट है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। देखिए ये युवा जो है
ये शहर का डाउनटाउन इलाका है और डाउनटाउन के इस इलाके में इन्होंने क्रैकडाउन देखे, कर्फ्यूज़ देखे और इन्होंने हालात को भी देखा, इन्होंने मस्जिद को देखा, क्योंकि मोदी मुल्क और मुसलमान का जो ट्रिपल एम का जो इक्वेशन कंसेप्ट है और इसमें तीनों चीज़ें जो है मोदी मुल्क और मुसलमान में तीनों चीज़ें साथ साथ होनी चाहिए थी, ताकि जम्मू कश्मीर में जब प्राइम मिनिस्टर मोदी की बात करते हैं तो जामा मस्जिद, ईदगाह और मुतबरा क़याम रोज़ों के हों, जमे का हों, तो ये मुसलमान ये कहते हैं कि यकीनन मोदी मुल्क और मुसलमान में जामिया मस्जिद, ईदगाह खुला हो, नमाज़ पढ़ने की इजाज़त हो। हालात का ये कहते हैं कि हालात बिल्कुल सामान्य हैं, हालात नॉर्मल हो चुके हैं। वो वक्त गया जब यहाँ पर हफ्तों तक बंद हुआ करती थी दुकानें, वो वक्त चला गया जब गोलियाँ चलती थी और किसी को पता नहीं था कि घर से सुबह जब बच्चा निकलता था स्कूल से वापस आएगा या नहीं। मुझे याद है कि हम जब एसपी स्कूल में हम पढ़ते थे तो एक ही दिन में जुमे को तकरीबन 10 से 12 जगह जो है ग्रेनेड हमले हुए थे और गालिबन घर वाले बड़े परेशान थे। तब फ़ोन सर्विसेज नहीं थी, हालात तब कुछ और थे, उनकी भी रिहाई का भी इंतज़ाम किया जाने। और मोदी मुल्क मुसलमान का ये पैगाम कश्मीर की सरजमीन से यही है, यहाँ के युवा की, कि जम्मू कश्मीर में मोदी का जो कंसेप्ट है वो कंसीव कर चुका है। जम्मू कश्मीर मोदी फ़िलासफ़ी को पढ़ चुके हैं और आने वाले वक्तों में कहते हैं कि हम पहली बार अगर वोट का इस्तेमाल करेंगे तो ज़रूर प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए ही वोट का इस्तेमाल करेंगे। श्रीनगर से सईद तजम्मुल की रिपोर्ट।